सवाल है, वफात से पहले हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा मर्ज लाहक हुआ था? आपके ऑप्शन हैं ए बाजू में दर्द, ऑप्शन बी माथे में दर्द, ऑप्शन सी टांग में दर्द, ऑप्शन डी शदीद सर दर्द। सही जवाब है दोस्तों शदीद सर दर्द। सवाल है, दुनिया में सबसे पहले अपनी मूंछें किस नबी ने काटी थीं? आपके ऑप्शन हैं ए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, बी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सही जवाब है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, वो कौन से सहाबी रसूल हैं जिनकी बीवी और वालिदा का एक ही नाम था? ऑप्शन आपके हैं ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु, बी हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु, सी हज़रत उमर फारूक रदियल्लाहु अन्हु, डी हज़रत उस्मान गनी रदियल्लाहु अन्हु। सही जवाब है हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का कद कितना लंबा था? आपके ऑप्शन हैं ए 7 हाथ, ऑप्शन बी 13 हाथ, ऑप्शन सी 15 हाथ, ऑप्शन डी 18 हाथ। सही जवाब है 13 हाथ। सवाल है, वो कौन सी ऐसी नमाज है जिसकी आखिरी रकात में 4 सजदे किए जाते हैं? आपके ऑप्शन हैं ए नमाज कसूफ, ऑप्शन बी तहज्जुद की नमाज, ऑप्शन सी नमाज अशराक, ऑप्शन डी जिसमें सजदा सहव हो। सही जवाब है जिसमें सजदा सहव हो। सवाल है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कितनी उंगलियों से खाना तनावुल फरमाते थे? आपके ऑप्शन हैं ए 5 उंगलियों से, ऑप्शन बी 4 उंगलियों से, ऑप्शन सी 2 उंगलियों से, ऑप्शन डी 3 उंगलियों से। सही जवाब है 3 उंगलियों से। सवाल है, वो कौन से खलीफाए राशिद हैं जिन्होंने तकरीबन 1036 शहरों को आबाद किया था? आपके ऑप्शन हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु, बी हज़रत उस्मान गनी रदियल्लाहु अन्हु, सी हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु, डी हज़रत उमर फारूक रदियल्लाहु अन्हु। सही जवाब है हज़रत उमर फारूक रदियल्लाहु अन्हु। सवाल है, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में कितने लोग खौफे खुदा से हलाक हो गए थे? आपके ऑप्शन हैं ए 15,000 लोग, ऑप्शन बी 20,000 लोग, ऑप्शन सी 25,000 लोग, ऑप्शन डी 30,000 लोग। सही जवाब है दोस्तों 30,000 लोग। सवाल है, वो कौन से नबी हैं जो 40 दिन अपनी बीवी की वजह से आजमाइश में रहे? ऑप्शन आपके हैं ए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, बी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, सी हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम, डी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सही जवाब है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल है, क़यामत की कौन सी निशानी ज़ाहिर होने के बाद किसी की तौबा कबूल नहीं होगी? आपके ऑप्शन हैं ए पानी का ख़त्म हो जाना, ऑप्शन बी कुरान मजीद का उठा लेना, ऑप्शन सी शहद को उठाने के बाद, ऑप्शन डी सूरज का मगरिब से निकलना। सही जवाब है सूरज का मगरिब से निकलना। सवाल है, वो कौन सा गुनाह है जिसको करने से इंसान के राज फाश हो जाते हैं? आपके ऑप्शन हैं ए जना करने से, ऑप्शन बी नशा करने से, ऑप्शन सी जुआ खेलने से, ऑप्शन डी हराम खाने से। सही जवाब है नशा करने से। सवाल है, वो कौन सी ऐसी औरत है जिसकी तरफ अल्लाह तबारक व तआला देखना पसंद नहीं करता? आपके ऑप्शन हैं ए नंगे सर वाली, ऑप्शन बी ज्यादा बाजार जाने वाली, ऑप्शन सी खामद की नाशुक्री करने वाली, ऑप्शन डी वालिदैन की नाफरमान।
صحیح جواب ہے خاوند کی ناشکری کرنے والی۔ سوال ہے وہ کون سا دن ہوگا جب اللہ تعالیٰ انسان سے سب نعمتیں چھین لے گا؟ آپ کے آپشن ہیں: اے موت سے 3 دن پہلے، آپشن بی قیامت کے دن، آپشن سی قبر میں ڈالتے وقت، آپشن ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ صحیح جواب ہے قیامت کے دن۔ سوال ہے وہ کون سے نبی ہیں جو ساری زندگی ننگے پاؤں چلتے رہے اور اپنا گھر بھی نہیں بنایا؟ آپ کے آپشن ہیں: اے حضرت موسیٰ علیہ السلام، بی حضرت صالح علیہ السلام، سی حضرت ادریس علیہ السلام، ڈی حضرت یوسف علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے حضرت صالح علیہ السلام۔ سوال ہے وہ کون سا کام ہے جس کو کرنے سے نظر کی حفاظت اور پاک دامنی حاصل کی جا سکتی ہے؟ آپشن اے روزہ رکھنے سے، آپشن بی نماز ادا کرنے سے، آپشن سی نکاح کرنے سے، اور آپشن ڈی زکوٰۃ دینے سے۔ صحیح جواب ہے نکاح کرنے سے۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کا کیا نام ہے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے قوم عاد، آپشن بی قوم بنی اسرائیل، آپشن سی قوم سمود، آپشن ڈی یاجوج ماجوج۔ صحیح جواب ہے قوم سمود۔ سوال ہے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کتنے دن اپنے پیٹ میں لیے دریا میں گھومتی رہی؟ آپ کے آپشن ہیں: اے 7 دن تک، آپشن بی 5 دن تک، آپشن سی 3 دن تک، اور آپشن ڈی 12 دن تک۔ صحیح جواب ہے 7 دن تک۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت یحییٰ علیہ السلام کتنے برس تک گھر سے باہر نہ نکلے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے 2 سال تک، آپشن بی 4 سال تک، آپشن سی 5 سال تک، آپشن ڈی 7 سال تک۔ صحیح جواب ہے 4 سال تک۔ سوال ہے عورت اگر اذان کے فوری بعد نماز ادا کر لے تو کیا ہوتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے حرام ہے، آپشن بی یہ مکروہ ہے، آپشن سی گناہ کبیرہ ہے، آپشن ڈی نماز ہوتی ہی نہیں۔ جواب ہے کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ عورت اذان کے فوری بعد نماز ادا نہیں کر سکتی جبکہ مسجد میں جماعت نہ ہو جائے اس وقت تک عورت کا گھر میں نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، جبکہ یہ درست بات نہیں ہے۔ درست بات یہ ہے کہ عورت کا اذان کے فوری بعد نماز ادا کرنا جائز ہے۔ اس کے لیے یہ شرط نہیں ہے کہ مسجد میں جماعت ہونے کے بعد ہی عورت گھر پر نماز ادا کرے گی تو اس کی نماز ہوگی۔ یہ بالکل غلط ہے، عورت اذان کے فوری بعد نماز ادا کر سکتی ہے اور اس طرح نماز پڑھنا بھی جائز ہے۔ دوستو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ آپ نے کتنے سوالات کے جوابات صحیح دیے، ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے بتائیے گا۔